बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। आम इंतखाबात के लिए शेड्यूल का ऐलान हो गया है। 8 फरवरी को अब पोलिंग होगी इस आम इंतखाबात के शेड्यूल के मुताबिक, और सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि इलेक्शन 8 फरवरी को ही होंगे। जितने भी शकूक और शुबहात हैं वो तमाम दूर कर दिए गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि चाहती थी कि ये इलेक्शन जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, जो आरओज़ हैं, वो ब्यूरोक्रेसी के बजाय जुडिशरी से लगें, उनकी ये कोशिश नाकाम हुई है। और जिस तरह 2013 और 2018 का इलेक्शन जुडिशरी ने कराया, इस बार 2024 का इलेक्शन ब्यूरोक्रेसी कराएगी। पहली बात तो ये कि जुडिशरी का इन्फ्लुएंस ना होना या ब्यूरोक्रेसी का इन्फ्लुएंस होना, ये बात किस हद तक दुरुस्त हो सकती है। देखें, इन सब ने इन्फ्लुएंस तो होना है। 2018 को भी हमने देखा और 13 को भी हमने देखा कि वहाँ पे जुडिशरी के लोग थे और वो इन्फ्लुएंस हुए। ब्यूरोक्रेसी भी इन्फ्लुएंस होती है, लेकिन जुडिशरी और ब्यूरोक्रेसी में फ़र्क ये है कि ब्यूरोक्रेसी अपना पैंतरा बदलती रहती है। ब्यूरोक्रेसी किसी एक की नहीं होती। जब पीटीआई की हुकूमत थी तो यही ब्यूरोक्रेसी पूरी तरह इमरान खान के रंग में रंगी हुई थी। इमरान खान की हुकूमत गई, निगरान दौर आया तो ये सब के सब एंटी इमरान हो गए। और फिर जब 9 मई हुआ तो ये सब के सब कौम परस्त हो गए। अपने मुल्क से मोहब्बत इस हद तक आ गई कि 3 MPOs के इतने ऑर्डर जारी कर दिए जो कि शायद पूरे कैरियर में किसी भी ऑफिसर ने जारी नहीं किए थे। तो ये ब्यूरोक्रेसी पैंता बदलती रहती है। और अगर आम इंतखाब में एक मरतबा फिर पीटीआई जीत गई तो यही लोग फिर से सारे के सारे पीटीआई के हाथ में आ जाएंगे। इस वक्त तक अगर देखा जाए बहुत मुश्किल था, आसान नहीं था। एएनपी ने अपनी एक कैंपेन जो है वो बहुत ही एग्रेसिवली चलाई है। उन्होंने तमाम सूबाई असम्बली के हलकों में अपनी मुहिम चलाई। हर एक जगह पे वो गए, हर एक वोटर के पास गए, वर्कर्स कन्वेंशन किए, और अब जाहिर बात है उन्होंने टिकट जारी किए हुए हैं तो वो इलेक्शन की जानिब जा रहे हैं। और वो इन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ में सबसे ज़्यादा तैयार जमात नज़र आ रही है। उनके उम्मीदवार तगड़े कितने हैं, कमज़ोर कितने हैं, हल्के के अंदर मसला कितना होगा, वो बात की बात है, लेकिन बतौर पार्टी हमें एएनपी एक तैयार पॉलिटिकल पार्टी नज़र आ रही है। दूसरी जमात जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाने का ख्वाब देख रही है या उम्मीद रख रही है, वो है जमीयत उलमा इस्लाम। जेयूआई बतौर पार्टी तो एक स्ट्रेंथ रखती है, लेकिन अभी तक उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम उस तरह से नहीं चलाई जिस तरह से एएनपी ने चलाई है। और उसका एक बड़ा फैक्टर ये भी है कि जो कुछ बाजौड़ में उनके साथ हुआ, उस खुदकुश हमले के बाद जेयूआई थोड़ी सी महदूद भी हो गई और बड़े तरीके के साथ वो कदम बढ़ा रही है। जेयूआई अब जब अपनी मुहिम शुरू करेगी तो उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर जो होगा वो मुस्लिम लीग नून के साथ उनकी सीट एडजस्टमेंट में होगा। खैबर पख्तूनख्वा में नून लीग उनसे तकरीबन कोई 39 हलकों पर, कौमी और सूबाई हलकों पर उनसे सपोर्ट मांग रही है, और ये तकरीबन 20 हलकों के करीब, 20 या 22 हलके उस पर सपोर्ट करना चाह रहे हैं। तो नून लीग और जेयूआई उसी के बाद कोई अपना रंग ढंग निकाल सकेंगे कि उन्होंने करना क्या है और किस तरह से करना है। अगली जमात जो है वो है पीपल्स पार्टी। पीपल्स पार्टी को उम्मीदवारों का मसला है। उनके पास उम्मीदवार उस तरह से नहीं है जिस तरह औरों के पास हैं। कुछ लोग उनके अपने नाराज़ हैं, कुछ लोग उनसे जा चुके हैं, और जो बचे कुचे हैं वो विनिंग कैंडिडेट उस तरह के नहीं हैं। लेकिन ज़ाहिर बात है कोई भी जमात उम्मीदवार से महरूम नहीं रहेगी। पीपल्स पार्टी ने भी कुछ ख़ास हल्के टारगेट किए हुए हैं और वहीं से वो जीत के आगे आना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी वाज़े कर चुके हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत उनकी नहीं होगी, बल्कि ऊंट किस करवट बैठेगा पीपल्स पार्टी ये डिसाइड करेगी। यानी वो एक इत्तेहादी हुकूमत होगी और इत्तेहादी हुकूमत में पीपल्स पार्टी का कलीदी किरदार होगा। तो इत्तेहादी हुकूमत के लिए खैबर पख्तूनख्वा में यही 5 से 7 MPAs जो ज़रूरी हैं कि वो हों, लेकिन पीपल्स पार्टी को देखना है कि वो कितना करेगी। जमात इस्लामी एएनपी के बाद दूसरी जमात है जिसने तमाम हलकों के लिए अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। एक क्लियर हेड है, उन्हें पता है कि उन्होंने करना क्या है, उम्मीदवार कौन होंगे, किस तरह से कैंपेन करनी है और क्या नारा लेके जाना है। जमात इस्लामी जहाँ पे इस वक्त उनको मसला आ रहा है वो ये आ रहा है कि वो पब्लिक को उस तरह से एड्रेस नहीं कर पा रहे हैं। वो अपने वोटर्स को तो इंगेज कर रहे हैं, वो कुछ ख़ास पॉकेट्स में जाके जलसे भी अच्छे खासे कर रहे हैं, लेकिन आम लोग जो पब्लिक है उन तक अब तक उनका वैसे रसाई नहीं हो सकी जिस तरह बाकी जमातें कर रही हैं। और वो वोट मांगने के लिए अभी तक वैसे अपने वसाइल इस्तेमाल नहीं कर सकी हैं जिस तरह से शायद उन्हें करना चाहिए था। और अगर वो वैसे नहीं करेंगी तो नताइज भी उनके हक में वैसे नहीं आ सकेंगे। तो जमात इस्लामी को थोड़ा अपनी स्ट्रेटजी को देखना होगा।
آخری پارٹی بچی ہے پاکستان تحریک انصاف۔ ان تمام جماعتوں پر بات کرنے کے بعد پی ٹی آئی سے متعلق بات کرنے کی وجہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ سپورٹ اس وقت خیبر پختونخوا میں کسی جماعت کے پاس ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے۔ ایک سیاسی جماعت جو کہ ان کی مخالف ہے، ان کے ایک رہنما کے مطابق، یہ ان کے الفاظ ہیں، میں وہ کوٹ کر رہا ہوں، پہلے نمبر پہ پی ٹی آئی، دوسرے پہ جے یو آئی، لیکن یہ دوسرا نمبر بھی اتنا نیچے ہے، اتنا گیپ ہے کہ لوگ ہمیشہ پہلے پر ہی جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ عوامی سپورٹ کی بات کی جائے، صاف اور شفاف انتخاب کی بات کی جائے، جو کہ ہمیں ہوتا ہوا نظر تو نہیں آتا، لیکن اگر خیبر پختونخوا میں صاف اور شفاف الیکشن ہوتا ہے تو کوئی بھی طاقت پاکستان تحریک انصاف کو یہاں پہ ایک آسان حکومت بنانے سے نہیں روک سکتی۔ انہیں کسی دوسری جماعت کی ضرورت بھی نہیں ہوگی کہ حکومت بنانے کے لیے ان کی سپورٹ لے، کیونکہ ووٹ بینک بہت زیادہ ہے ان کے پاس۔ لیکن ووٹ بینک کے ساتھ اس وقت ان کو کیا چیلنج ہے؟ سب سے پہلا چیلنج ان کو ٹکٹس کے حوالے سے ہوگا۔ مسلم لیگ نون کے پاس جہاں پہ امیدوار نہیں ہے، پیپلز پارٹی کے پاس جہاں پہ امیدوار نہیں ہے، وہاں پہ پی ٹی آئی کو ایک ایک حلقے پہ 5 سے لے کے 9 تگڑے امیدواروں میں سے کسی ایک کا چناؤ کرنے کا ایک بہت بڑا چیلنج درپیش ہے۔ انہوں نے ایک آسان طریقہ نکالا ہے جس کو سب مان بھی رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ایم پی ایز پارٹی چھوڑ کے نہیں گئے، پارٹی کے ساتھ ہیں، ان سب کو انہوں نے ٹکٹ دینے ہیں۔ تو بہت سے لوگ اس پہ خاموش ہے کہ ہاں ٹھیک ہے، وہ ایم پی اے تھا اور وہ ساتھ رہا، چھوڑ کے نہیں گیا، اس لیے اس کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے۔ دوسرا انہوں نے حل یہ نکالا ہے کہ جہاں جہاں پر ڈسٹرکٹ کی تنظیم ہے ان کا پہلا حق بنتا ہے، اگر علاقہ ہے تو تحصیل کی تنظیم کا حق بنتا ہے، تو انہیں ہم لوگ ٹکٹ دیں گے تاکہ وہ وہاں پہ الیکشن لڑیں، کیونکہ انہوں نے پارٹی کے مشکل وقت میں کمان سنبھالی ہے۔ اور تیسرا انہوں نے وکلا کے اوپر فوکس کیا ہوا ہے۔ تو یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ یہ بڑے طریقے سے وہ اپنے ورکرز کو ہینڈل کر رہے ہیں۔ ایک بہت بڑا فیکٹر عمران خان کا ہے، اگر وہ باہر نکلتے ہیں تو ان ٹکٹ ہولڈرز کو ان کی سپورٹ، ان کا لفظ، صرف یہ کہنا کہ عمران خان یہ کہہ دے کہ یہ میرے ووٹرز ہیں، یہ میرے امیدوار ہیں، یہ میرے ورکر ہیں، تو پھر شاید ان کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہوگی۔ لیکن یہ ایک چیلنج ہے، اگر ٹکٹوں کی تقسیم میں تھوڑا سا بھی مسئلہ آ گیا، اگر علی امین گنڈاپور صاحب جو کہ صوبائی صدر ہیں وہ ٹکٹوں کی تقسیم میں تھوڑا سا بھی چوک گئے تو مسئلہ بہت بڑا ہو سکتا ہے۔ آلریڈی بہت زیادہ مخالفت ان کی پارٹی کی آلریڈی ہے، لیکن یہ ایک بڑا چیلنج ہوگا کہ وہ ٹکٹیں تقسیم کیسے کرتے ہیں۔ ابھی تک انہوں نے ٹکٹیں تقسیم کرنے کے حوالے سے کوئی اعلان نہیں کیا ہے۔ فی الحال 18 دسمبر کو جو کچھ ان کا ہونا ہے وہ الیکشن کمیشن میں دیکھا جائے گا، لیکن تب تک اگر دیکھا جائے تو صورتحال یہ بنتی ہے کہ اس وقت عوامی سپورٹ کے لحاظ سے پی ٹی آئی سب سے آگے ہے، کوئی بھی جماعت ان کے قریب بھٹک بھی نہیں رہی ہے۔ دوسرے نمبر پر جے یو آئی کو ایک بہت بڑی سپورٹ حاصل ہے، اور پھر ساتھ ہی اے این پی کو۔ یہ 3 جماعتیں ایسی ہیں جو کہ خیبر پختونخوا میں کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں اور کر بھی سکتی ہیں، لیکن پی ٹی آئی کو روکنا بہت ہی مشکل ہوگا۔ پرویز خٹک صاحب وہ تو واضح کر چکے ہیں کہ وہ انتخابات کے لیے تیار نہیں ہیں، انہیں اور وقت چاہیے، اور اب اور وقت ان کو ملنے سے رہا تو وہ اسی وقت کے اندر انتخاب لڑیں گے۔ ان کا پورا خاندان نوشہرہ سے الیکشن لڑے گا۔ محمود خان صاحب سوات سے الیکشن لڑنے ہیں یا نہیں لڑنے اب ان کی مرضی ہے، لیکن بتایا گیا تھا کہ مشکل ہے کہ وہ الیکشن لڑیں، لیکن الیکشن لڑنے کے لیے وہ جا رہے ہیں، یہ اطلاعات آ رہی ہیں۔ اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کے لیے حالات کچھ زیادہ سازگار نہیں ہیں۔ اگر 2018 والا سین ہو گیا تو شاید کچھ سیٹیں نکال لے، ورنہ ان کے لیے یہاں پہ اسمبلی کے اندر اپنی حاضری یقینی بنانا بھی بہت ٹف ہوگا۔ پی ٹی آئی کا مقابلہ ان سب پارٹیوں کے لیے مل کر کرنا بھی اس وقت انتہائی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ انتخابات میں 54 دن باقی ہیں، 53 دن باقی ہیں، جہاں پہ پی ٹی آئی کو پچھلے 6 مہینے میں نہیں توڑا جا سکا ہے، کیا اگلے ان 2.25 مہینوں میں توڑ دیا جائے گا یا نہیں؟ یہ اصل سوال ہے، لیکن لگ ایسا نہیں رہا کہ پی ٹی آئی جو 6 مہینے بوجھ برداشت کر سکی ہے، پریشر برداشت کر سکی ہے، وہ اگلے 2.25 مہینے برداشت نہ کرے۔ پی ٹی آئی یہ پریشر برداشت کرے گی، اور انتخابات کا دن 8 فروری کا دن اصل فیصلہ دن وہی ہوگا۔ فیصلہ اسی دن پتہ لگے گا کہ آخر خیبر پختونخوا کی عوام کا ووٹ کتنا قیمتی ہے اور وہ کتنا اثر رکھتا ہے۔